बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम। मैं हूं राना अज़ीम। सबसे पहले तो आज की वो खबर जिसने सबको उदास कर दिया, सबके दिल उदास हो गए, सब परेशान हो गए, और लेकिन सियासतदान उस पर सियासत चमकाते रहे। वो खबर है कि एक ट्रेन का हादसा, ट्रेन की बोगियां किस तरह ट्रैक से उतर गईं, दर्जनों अफराद जिंदगी की बाजी हार गए, सैकड़ों अफराद जख्मी हैं। अभी इमदादी काम जारी है। हलाकतों में ज़्यादा इजाफा हो सकता है, इजाफे का खदशा तय किया जा रहा है। वज़ीर रेलवे कहते हैं कि अगर मैं डर रहा था कि चंद दिन रह गए कोई ऐसा वाक़या ना हो जाए, क्या उन्हें इल्म था कि ऐसा वाक़या हो सकता है? फिर कहा जा रहा है कि ये दहशत गर्दी भी हो सकती है। इसके पहलुओं पे भी हम नज़र रख रहे हैं, इसको भी देख रहे हैं। कोई कुछ कह रहा, कोई कुछ कह रहा। हर पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान की टीमें पहुंच गई हैं जो इमदादी सरगर्मियों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं, और बहुत सी अहम तरीन जो काम है वो पाक फ़ौज के जवान वहाँ पर कर रहे हैं। यह हादसा एक ऐसा हादसा है जिसने तमाम पाकिस्तानियों को रुला के रख दिया है, और आज़ादी का महीना न जाने क्यों ऐसे वाक़यात से बढ़ता जा रहा है जो वाक़यात हर पाकिस्तानी को दुखी करते जा रहे हैं। एक रोज़ पहले चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी, उन्हें गिरफ्तार करके ले जाया गया। रास्ते में 12 जेलें आती थी, किसी जेल में रखा गया, अटक जेल के अंदर उन्हें रख दिया गया। अटक जेल में किसकी फरमाइश पे रखा गया, ये मैं आपको अपने व्लॉग में बता चुका हूँ। अटक जेल में बाबूजी की फरमाइश पे उन्हें रखा गया, और फिर रात के अटक जेल में एक अहम तरीन हुकूमती शख्सियत जो है उसने कोशिश की, वहाँ पे दौरा किया और वहाँ जाकर कोशिश की कि गिरफ्तार चेयरमैन को ये बताया जा सके कि हम हैं और हमारे पास पावर है। चलें, ये बातें, ये चीज़ें चलती रहेंगी, लेकिन आने वाले 16 से 17 दिन पाकिस्तान की तारीख में अहम तरीन दिन है। हुकूमत के खात्मे के फौरी बाद आपको बहुत बड़ी डेवलपमेंट नज़र आएगी। हुकूमत आज के दिन तक भी कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से हुकूमत को कुछ टाइम मिल जाए, किसी तरीके से हुकूमत जो है वो मज़ीद टाइम को लेकर आगे चली जाए, किसी तरीके से जब तक हल्का बंदियां नहीं होती, जब तक मरदमशुमारी का काम कंप्लीट नहीं होता, उस वक़्त तक हुकूमत को कोई ना कोई ऐसा सिस्टम, कोई ना कोई ऐसा रिलीफ मिल जाए कि यही हुकूमत काम करती रहे। और इस पर इनके कुछ आईनी माहिरीन भी काम कर रहे हैं। हालांकि हुकूमत के ख़त्म होने में सिर्फ 2 दिन बाकी है, सिर्फ 2 दिन। 2 दिन बाद हुकूमत नहीं रहेगी, लेकिन इसके बावजूद ये सब कुछ चल रहा है। दूसरी तरफ कसूर के जलसे के हवाले से अभी मुझे मेरे व्हाट्सएप पे कुछ लोगों ने कुछ पैगामात भेजे और कुछ चीज़ें भेजी, और वो बड़े मज़ेदार थे। मैं वीडियो में वो चीज़ें दिखाऊंगा तो नहीं, सुनाऊंगा तो नहीं, लेकिन ये दादा चलो कि कसूर के जलसे के लिए तमाम सरकारी मुलाजमीन की छुट्टियां कैंसिल करके उन्हें दफ्तर में हाजिर लगाने के बाद जलसा गाह में हाजिर लगाने का कह दिया गया है। ये थे वो खदशात जिनकी बिना पर इलेक्शन को लेट किया जा रहा था, और इलेक्शन को आगे से आगे ले जाकर किसी तरीके से कोशिश की जा रही थी कि अवाम की हमायत को हासिल किया जा सके, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है। लेकिन ये मैं खबर आपको देता चलूँ कि मज़ीद, मैंने कहा था कि अरबी का मज़ीद वफ़ादारियाँ तो तब्दील होंगी, लेकिन ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि 15 अगस्त तक गिरफ्तारी के बाद रहाई भी हो जाएगी। 15 से 16 अगस्त मैक्सिमम रहाई के लिए इतने दिन ही लगेंगे, और उस दौरान में 10 अगस्त के बाद आपको पाकिस्तान का सिनेरियो आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होता भी नज़र आएगा। इतनी तेज़ी से तब्दील होता नज़र आएगा कि जिसके मतलब कोई सोच भी नहीं सकता। मेरे पास तो कुछ ऐसे शवाहिद मौजूद हैं, कुछ ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जिससे ये ज़ाहिर हो रहा है कि एक ऐसी सख्त तरीन तलवार चलने वाली है एहतसाब के नाम पर, जिसमें सबसे ज़्यादा जो लोग शिकंजे में आएंगे वो होंगे जो इक़्तिदार के मज़े लूट रहे हैं, और जिस वक्त शिकंजे में आएंगे उस वक्त तक उनका इक़्तिदार ख़त्म हो चुका होगा। अब एक नई उस शिकंजे से बचने के लिए अब एक नई तैयारी की जा रही है। वो नई तैयारी ये है कि किसी तरीके से निगरान सेटअप में, मैंने पहले बता दिया था वज़ीर आज़म इनका नहीं है, वज़ीर आज़म जहाँ सियान है वहीं सियान है। बाकी ये कोशिश कर रहे हैं कि दीगर वजारतों पर
ان کے اپنے بندے، ان کے من پسند بندے، ان کے وفادار افراد، ان کے تابعدار افراد، ان کے حمایت یافتہ افراد جو ہیں ان کو وہاں پر وزارتیں مل جائیں، تاکہ یہ ان کے ذریعے اپنے کام، ان کے ذریعے اپنے دیگر معاملات اور ان کے ذریعے اپنی بچت کر سکیں، لیکن اس کے باوجود شاید ان کی بچت نہ ہو سکے۔ اہم ترین اطلاعات تو یہ بھی ہیں کہ اس گرفتاری کے بعد ہونے والے سروے میں حکومت کے خلاف نفرت میں بے انتہا اضافہ ہوا ہے۔ حکومت کے خلاف نفرت میں اس قدر اضافہ ہوا ہے کہ حکومت کے اپنے ارکان اسمبلی، جن کو یہ ہدایت کی گئی گرفتاری کے فوری بعد کہ اپنے اپنے علاقوں میں چھوٹے موٹے جلوس نکالیں، مٹھائیاں تقسیم کریں، تو 100 میں سے 3% لوگوں نے ایسا کام کیا اور جلوس نہ نکالے بلکہ اپنے اپنے دفاتروں میں بیٹھ کر تصویریں بنوائیں اور فوٹو شوٹ کرنے کے بعد اپنی قیادت کو بیچ دیا۔ اس میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم کس طرح باہر نکلے، جب ہم جلوس لے کے باہر نکلتے ہیں تو لوگ ہم پہ طعنہ دنی کرتے ہیں، لوگ ہمیں گالیاں نکالتے ہیں، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ کس بنیاد پر آپ جلوس نکال رہے ہیں، آپ نے تو ہمارا جینا حرام کر دیا، آپ نے تو ہم سے رزق چھین لیا، آپ نے تو ہم سے زندگی چھین لی، آپ نے ہمارے بچوں کی تعلیم چھین لی، آپ نے ہم سے میڈیسن کیا ہر چیز چھین لی ہے۔ تو اس کے بعد حکومت کے اندر ایک بڑا گھرام سا بچا ہوا ہے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے بہت سے رہنما جو ہیں قصور سے، جس طرح نقئی برادران جو ہیں اور دیگر لوگ ہیں، ان کی تحریک استحکام پاکستان میں شمولیت کے بعد اور تحریک استحکام پاکستان کے رہنماؤں کی طرف سے یہ کہنے کے بعد کہ اگر الیکشن کچھ دیر لیٹ بھی ہو جاتی ہیں تو فرق نہیں پڑتا، اس کے ان چیزوں کے بعد پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور دیگر سیاسی جماعتیں جو اقتدار کے اندر بیٹھی تھیں، ان کے اندر ایک خوف کی فضا پیدا ہوگی، اور انہوں نے کسی اہم ترین جگہ پر یہ پیغام بھیجا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ نئی سیاسی جماعتوں کو ہمارے ہی مقابلے میں کھڑا کیا جا رہا ہے، اور ہمارے مقابلے میں کھڑا کر کے آپ ہمیں اقتدار سے علیحدہ ہونے کے بعد مزید اقتدار سے دور کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم اقتدار کے پاس بھی نہ ٹھہر سکیں۔ یہ باقاعدہ ایک پیغام کسی کے ذریعے کسی کو بھیجا گیا ہے۔ اہم ترین ذرائع نے اس بات کا بھی انکشاف کیا ہے کہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ سامنے کھل کر آنا شروع ہو گئی ہیں، بلکہ بہت سی کرپشن، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو مختلف سیکٹرز میں سیکٹری جو ہیں انہوں نے کسی جگہ پر یہ ذکر کیا ہے کہ ہمارے تھرو یہ کام اس طریقے سے کروائے گئے ہیں، اور آپ کو بتاؤں کہ کچھ ایسے کام کروائے گئے ہیں کہ جن کے حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ کام اصولاً اور اخلاقی طور پر کروائے ہی نہیں جا سکتے تھے، لیکن ان کو کروایا گیا، ان کی پیمنٹیں ڈبل لی گئیں، اور کچھ کام کیے گئے، کچھ کام جو ہے ان کی پیمنٹیں جو ہیں وہ تقسیم کر لی گئیں ایوان اقتدار کے اندر بیٹھے کچھ افراد نے۔ اس لیے ڈر رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے وقت میں جب ایک سخت احتساب کا عمل اگر شروع ہو گیا تو پھر اس میں کون پھنسے گا اور کون بچے گا، یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ ایک چیز میں پھر آپ کو کہتا جا رہا ہوں کہ 15 اگست یا میکسیمم 16 اگست تک چیئرمین پی ٹی آئی کی ضمانت متوقع ہے۔ اہم ترین ذرائع کہتے ہیں کہ اس وقت تک ضمانت متوقع ہے اور اس وقت تک ضمانت ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کے پاس جو گراؤنڈز موجود ہیں وہ بڑی اہم ترین گراؤنڈز ہیں۔ اسی وجہ سے کئی اہم ترین وکلاء کو ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی کہ وہ وکالت نامے پر سائن اور دیگر معاملات جو ہیں وہ کروا سکیں۔ مزید کیا ہونے جا رہے ہیں انتظار کیجیے۔ میرے اگلے ویلاگ کا اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔